अस्सलाम वालेकुम। नई कॉल लेके आपके साथ खालिद सैफुद्दीन। सब में पहले हम बात करते हैं। अच्छा, ये कॉल है जनाब 22 नवंबर के लिए। सब में पहले आज के सेशन को देखते हैं। आज का सेशन कोई ख़ास सरप्राइजिंग नहीं था, एक्साइटिंग नहीं था, लैकलस्टर था मेरे ख़्याल में। और ये बात हम डिस्कस कर चुके हैं कि इस हफ्ते में कुछ अहम फ़ैसले होने जा रहे हैं। तो शुरू में थोड़ी सी गुंजाइश है इस बात की कि डिप्रेस और लैक लस्टर रहे। फिर उसके बाद जैसा जैसा आप एंड ऑफ द वीक की तरफ जाएंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट में एक्साइटमेंट आने लगेगी, डायरेक्शन मिलने लगेगा मार्केट को। ये मेरा ख़्याल था जो मैं वीकेंड पे अपनी कॉल में दे चुका हूँ। और मैंने ये भी बताया था कि बावजूद शदीद पॉलिटिकल टसल के मार्केट पिछले हफ्ते में बहुत ज़्यादा गिरी नहीं थी, जो कि बड़ी खुशाइन बात थी। आज की मार्केट को देखो तो आज की भी मार्केट बड़ी प्रिसाइसली विद इन द रेंज ट्रेड हुई है। अगर आप देखें तो 592 के लेवल को सिक्योर किया है। और हाई तो मैं कह चुका था कि अपसाइड लिमिटेड है। और अहम बात यह है कि सपोर्ट लेवल को ऑनर करती रहे मार्केट, जो कि उसने आज किया। बेशक 49 पॉइंट्स के सिर्फ इजाफे के साथ बंद हुई और वॉल्यूम भी कम रहे। 42% जुमे से कम है वॉल्यूम, क्योंकि इन्वेस्टर यकीनी तौर पे कंफ्यूज हैं सिचुएशन पे। अच्छा जनाब, जो ये दोबारा मैंने आपके सामने ये स्लाइड दिखाई है कि बेहतर उम्मीद रखनी चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए। तमाम शोर हंगामा एक उड़ती हुई धूल या जो होती है उसकी तरह बैठने लगेगा इंशाअल्लाह ताला। ये अपॉइंटमेंट को लेके एक मुसीबत डाल दी है। एक सिंपल सी अपॉइंटमेंट है जो एक इदारा जाती अमल है, इसको इतना ज़्यादा पॉलिटिसाइज कर दिया है कि इन्वेस्टर, बिज़नेस कम्युनिटी, पूरे मुल्क की जो मूवमेंट है, हर चीज़ वो रुक गई है। और बदकिस्मती से लोगों का जो फोकस है वो बहुत रियल इशू से हटा हुआ है। जिस तरह के मैं आपको बताऊं कि सैलाब के हवाले से जितने बड़े मसले सिंध और बलूचिस्तान में हैं, तो उसकी तरफ से लोगों को का कोई फोकस नहीं है। बस अल्लाह बस रहम फरमाए इस मुल्क में। चंद इदारे जो हैं इस मुल्क के, वही सब कुछ बन गए हैं। ऐसा लगता है कि बस ये मुल्क या तो सिर्फ उन्हीं पे फोकस है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, जुडिशरी हो या पॉलिटिकल फोर्सेस हो, और नैप टाइप के इदारे हों। मतलब ये 2 4 5 इदारे हैं जिन्होंने मुल्क का मुसीबत डाली हुई है, तमाम फोकस लिया हुआ है। और रियल इश्यूज जो हैं, इकॉनमी, पावर्टी, हेल्थ, एजुकेशन, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, इसकी तरफ कोई डिस्कशन ही नहीं है, कोई अमल ही नहीं है। आज मैं देख रहा था वो जो औरंगी प्रोजेक्ट की जो खातून थी, क्या नाम उनका मैं भूल रहा हूँ, उनके कातिल भी रिहा हो गए। पुलिस ने केस कमज़ोर बनाया, पता नहीं क्या गलतियाँ कर दी। आई डोंट नो क्या हो रहा है। एनीवेज इट इज़ मोस्ट ऑफ इट इज़ आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। लेट्स गो टू द प्रिसाइज लेवल टेबल विच इज़ अपडेटेड। कोई बड़ी इसमें कोई चेंजेस कोई ख़ास इसमें है नहीं। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज़ एज़ पर टेक्निकल चार्ट, मुझे कोई तब्दीली तो मार्केट में या चार्ट पे नज़र नहीं आ रही। तो मैं अपने पहले वक्त दिए गए स्टांस के साथ खड़ा होना चाहूँगा। और मैं ये समझता हूँ कि ज़्यादा कन्फ्यूजन और अनसर्टेनिटी जो है वो कल परसों में ख़त्म हो जाएगी, कल या ज़्यादा से ज़्यादा परसों को ख़त्म हो जाएगी। और उसके बाद जो नेक्स्ट 2 सेशन होंगे वो स्पेकुलेट करेंगे नई अपॉइंटमेंट पे, या उस अपॉइंटमेंट के जो असरात सियासी तौर पे मुल्क में हो सकते हैं उसको लेके स्पेकुलेट करेंगे। तो इस वक्त जो मीडिया का रोल है वो यकीनन काबिल तारीफ़ तो मुझे कभी नहीं लगता, मगर मीडिया मार्केट को जॉल्ट, वॉलेटाइल या ऊपर नीचे कर सकता है, क्योंकि इन ख़बरों को लेके स्पेकुलेशन बहुत होगी। इसीलिए मैं बावजूद ऑप्टिमिस्टिक रहने के मैं इस बात को क़तई नज़रअंदाज नहीं कर रहा कि मार्केट में हाई टाइड्स बन सकती हैं, ऊपर नीचे मार्केट हो सकती है इस पॉलिटिकल सूरत हाल को लेके।
اور میں چاہتا ہوں کہ اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو اس والیٹیلٹی کا فائدہ اس طرح اٹھایا جائے کہ اپنی بائنگ کو پلیس کیا جائے ان اسپیشل اسٹاکس میں جو آپ کو میں بار بار بتا رہا ہوں کہ 3 سے 4 مہینے کے لیے جو فورتھ کوارٹر پورٹ فولیو ہے اس میں ٹارگیٹ کیا جائے. تو نہ صرف یہ کہ آپ وہ اچھے ریٹ پہ مال خرید سکیں گے، اور یہ اسٹاک میں آپ کو واضح طور پہ دے چکا ہوں فورتھ کوارٹر کے. اگر کسی کو اس میں شک ہو میرے ممبر کو جو واٹس ایپ گروپ کے ہیں تو وہ دے آر موسٹ ویلکم ٹو آسک می. میں وہ تمام اسٹاکس آپ کو دے چکا ہوں اور روزانہ اس میں جو اپڈیٹس ہیں وہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں. تو لہٰذا آپ بالکل بھی اگنور نہیں کریں اور وہ فورتھ کوارٹر کا جو پورٹ فولیو ہے ان اسٹاکس پہ ایکیومولیشن کرنے کی کوشش کیجیے. اچھا جناب، تو والیٹیلٹی کو تو ہم ٹارگیٹ کرنے میں، بائی ٹارگیٹ کرنے میں استعمال کریں گے. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ بیئرز جو ہیں مارکیٹ کو زیادہ نیچے لے جانے کی طاقت نہیں رکھتے. تو اب دیکھنا ہے کہ میجر سپورٹ لیول آنر کس طرح ہوتے ہیں. اور ہاں بے شک اپ سائڈ ابھی بھی لمیٹڈ ہے، کیونکہ جو بلز کھل کے ایفرٹ کریں گے نا، جو صحیح معنوں میں ریلی بنے گی وہ 43,143.77 کے اوپر جا کے بنے گی. مگر میں تو آپ کو کل آپٹیمسٹک رہنے کو کہوں گا 42,856 کے اوپر بھی. اس میں ایک شارٹ ویو آپ کو مل سکتی ہے، تو اگر اس کے اوپر مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو بالکل آپٹیمسٹک رہیں. 42,650 ہمارے پاس ایگزارشن تھریٹ ہے، اور اس کے بعد 591 کا لیول، یہ وہ ایریا ہے جس کے نیچے ہمیں ایگزارشن تھریٹ ہے. تو اس ایریا کے نیچے اسٹاپ لاس لے کے ہمیں آپٹیمسٹک رہنا چاہیے. اور جب 856 کے اگلے لیول کے اوپر مارکیٹ چلی جائے تو پھر 856 کے نیچے آپ کو اسٹاپ لاس لانا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح میں نے بیان کیا کہ آنے والے 2 سیشن میں اگر کوئی والیٹیلٹی بنتی ہے تو ہم باہر نکلیں، اور جب باہر نکلیں گے تو ہم دوبارہ لوور لیول پہ خرید سکیں گے. اگر سارا مال ہاتھ میں ہے تو جب مارکیٹ نیچے جائے گی تو صرف تماشا دیکھتے رہیں گے، کچھ کر نہیں پائیں گے. تو اس لیے ہم ٹریلنگ اسٹاپ لاس ہمارے لیے بڑا اچھا ٹول ہے ایسے حالات کو میں استعمال کرنے کے لیے. اچھا جناب، اب چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، یور فیڈ بیک میٹرز. اچھا جناب، یور فیڈ بیک میٹرز میں جو سب میں پہلا کمنٹ ہے ارم احمد کا ہے. گریٹ ورک ایز آلویز، مارکیٹ ہیڈ اے گڈ کریکشن ٹو ہیلپ اٹ ریکور اینڈ موو فردر اپ ایٹ اینڈنگ دس کیوس. ٹھیک ہے، درست کہہ رہی ہیں آپ، میرا بھی موقف یہی ہے. سید فرمان اقبال صاحب کہتے ہیں کہ خالد صاحب یو آر ریئل پراؤڈ آف دا پی ایس ایکس. الحمدللہ، ماشاء اللہ جناب، کاش پی ایس ایکس بھی اس بات کو مان لے، پی ایس ایکس کے کرتا دھرتا بھی اس بات کو مان لے تو پھر کیا بات ہے، میری تو چاندی ہو جائے گی. خیر بہرحال، آن لائٹر نوٹ، we are keep getting benefit from your excellent analysis and advices. God bless and shower his mercy and favor upon you. What is your advice on accumulation of Airlink? یار دیکھو، سب سے پہلے تو Airlink ایک نیا اسٹاک ہے، اور جو نئے اسٹاک ہوتے ہیں ان کی فنڈامنٹل پہ پوائنٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اور کیونکہ ان کی بہت زیادہ ہسٹری نہیں ہوتی. میں ٹیکنیکلی اس پر بات کر سکتا ہوں، اور ٹیکنیکلی اگر میں بات کروں تو ایئر لنک اس وقت شدید مندی کا شکار ہے. ٹھیک ہے جی، اور وہ مندی ایسی ہے کہ جو اس میں انٹری لیتے ہوئے ڈر دے رہی ہے نا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایئر لنک کے اندر جو بہتری کے آثار رونما ہوں گے وہ کم سے کم جب یہ 34 روپے 10 پیسے کے اوپر ٹریڈ کرے گا، اس سے پہلے جو ہے اس کے اندر بہتری کے آثار رونما نہیں ہوتے. اچھا، اگر میں اوور آل دیکھوں تو ایئر لنک کوئی بری کمپنی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، ایئر لنک نئی کمپنی ضرور ہے، بری کمپنی نہیں ہے. تو اس میں جو اس وقت اس کا لو بن رہا ہے تو آبویسلی اس کا جس طرح میں نے کہا کہ پچھلا کوئی اتنا بڑا ڈیٹا ہمارے پاس نہیں ہے، تو یہ اس کا بالکل نیا لو ہے. تو میرے حساب سے یہاں سے لے کے اگر 30 روپے تک اس کو ایکیومولیٹ کیا جائے تو اٹس ناٹ اے بیڈ آئیڈیا. یہ میرا خیال ہے کہ اگر یہاں سے اس کو لے کر ایک ذہن بنا لیا جائے کہ میں اس کو لانگ ٹرم ہولڈنگ میں جاؤں گا اور یہاں سے میں 30 روپے تک اس کو ایکیومولیٹ کروں گا، اگر یہ سوچ کے آپ ٹارگیٹ کرتے ہیں
तो आई एम श्योर इट्स नॉट अ बैड आइडिया, बट कंसिडरिंग मीडियम टू मोस्ट लाइकली लॉन्गर टर्म को अगर आप फोकस करें तो अच्छा होगा, मैं बाय रिकमेंड करूँगा। अच्छा जनाब, अगला कमेंट है शाहनवाज सैयद साहब का। यू ऑफर्ड फॉर अ पोर्टफोलियो सजेशन फॉर 4th quarter। अच्छा जी, आई सजेस्ट टू ऑफर देन योर मेंबर्स, I suggest to offer other than your members but followers for the existing portfolio, analyzing and suggesting to make it a good portfolio. Suggestions are your decision are। सर जी मैंने कब कहा कि ये मेरे मेंबर के लिए है? ये पोर्टफोलियो मैंने स्पेशली उनके लिए कहा है। मेरे जो मेंबर है व्हाट्सएप ग्रुप के, वो तो बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं और उनको तो अल्लाह का शुक्र है इतना ज़्यादा मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ती उन पर, क्योंकि वो तमाम चीज़ों को जानते हैं, वो ऑलरेडी एक्यूमुलेट करते हैं और वो मतलब आए दिन रीस्केजुअल करते हैं, उनको सब पता है। ये तो ख़ास तौर पे जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर नहीं हैं उनके लिए मैंने कहा है कि जो डेली ट्रेड नहीं करते, जो मीडियम टर्म में एंट्री लेते, ये उस तरह के लोगों के लिए मैंने ये ऑफ़र किया है। अच्छा, उसके बाद अगला कमेंट है अब्दुल्ला अबरो साहब का। माशाल्लाह सर, ग्रेट एनालिसिस, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब। फ़ारूक बिलाल कहते हैं नाइस एनालिसिस, डीजी खान का लॉन्ग टर्म टारगेट क्या है? जनाब डीजी खान का सबसे पहले तो ये है कि सीमेंट सेक्टर थोड़ा रुक के चलेगा, अभी फौरी तौर पे ना मैं इसका टारगेट अभी दूंगा, क्योंकि जो मेरा 4th quarter है उसमें सीमेंट सेक्टर नहीं है, तो सॉरी माफ़ी चाहता हूँ। जब 4th quarter की बाइंग हो जाएगी तो उसके बाद फिर हम जब 1st quarter 2023 की तरफ जाएंगे, उसका पोर्टफोलियो बनाएंगे तो उसमें सीमेंट स्टील सेक्टर आएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि हमने नज़र रखने को कहा हुआ है, क्योंकि हम इसको इस लेवल पे और इसके नीचे एक्यूमुलेट ज़रूर कर रहे हैं। अगर हमें कोई ऐसी सूरत हाल मिलेगी तो हम एक्यूमुलेट ज़रूर कर रहे हैं, तो इट इज़ स्टिल अ वेरी गुड स्टॉक टू होल्ड एंड बाय। इसका अपसाइड तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, मगर अगर आप मुझसे ओवरऑल मौजूदा सूरत हाल में देखें तो अभी आपको 62 से 64 तक टारगेट करना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए। और फिर जिस वक्त ये 62 की तरफ जा रहा होगा उस वक्त बुल्स की ताकत और मार्केट इंडेक्स और ये तमाम चीज़ें टारगेट को रिविज़िट कर सकती हैं, और अगर रिविज़िट करती हैं तो ऐन मुमकिन है उससे ज़्यादा भी जाए और उस वक्त सीमेंट सेक्टर शायद परफॉर्म भी कर रहा हो। बहरहाल मोहसिन अब्बास साहब वो कहते हैं एक्सीलेंट टीचर, खुश रहें सेहत के साथ, आमीन सुम आमीन। बहुत शुक्रिया मोहसिन, अल्लाह आपको भी बहुत अच्छा रखे। HBL बाउंस बैक करके 100 को हिट करेगा या नहीं लॉन्ग टर्म में? अच्छा, योर वैल्यूएबल ओपिनियन। जनाब हबीब बैंक जो है इसमें काफ़ी सारे मामलात परेशान कुन हैं, जिसकी वजह से हबीब बैंक बुरी तरह मुतासर हुआ, और वैसे तो ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर भी मुतासर हुआ था। हबीब बैंक 100 करेगा नहीं करेगा ये काफ़ी मुश्किल लगता है, मगर रियलिटी ये है कि अगर इसका लॉन्ग टर्म या मीडियम टू लॉन्ग टर्म टारगेट लें तो वो बनता तकरीबन 100 रुपये के करीब तक ही है। यानी कि अगर मैं कंजर्वेटिव रहूं तो समझिए आप इसका टारगेट 88 रुपये से लेकर 93 रुपये तक बनता है, और अगर बहुत हाइपर मूव आ गई तो शायद 100 रुपये तक चला जाए। तो ये सूरत हाल है, और मगर आपको इसको लेके बैठना पड़ेगा, और तकरीबन ये फरवरी में इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है। ठीक है जी। अच्छा, आगे चलते हैं। फिरदौस नकवी साहब ने मुझे दुआएं दी हैं, सदा सलामत रहे, आप एक अच्छे मुहिब वतन उस्ताद हैं। बेशक हम सब बड़े मुहिब वतन लोग हैं, और यही वजह है कि पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे एग्जिस्ट करता है। अल्लाह ताला हम लोगों को एक ईमान और इत्तेहाद को मजबूत करें हमारे, तो ताकि हम अपनी मुस्तक़बिल के फ़ैसले इन जाहिलों के हाथ से लेकर हम ख़ुद कर सकें, तो शायद हमारा मुल्क मज़ीद दुरुस्त सिमत की तरफ जाए। परवेज़ इमाम साहब कहते हैं सर एक्सेलेंट। अब आज़ाद पंछी कहते हैं नाइस सर, थैंक यू जनाब। और राना अज़मत साहब जज़ाकल्लाह कहते हैं बहुत शुक्रिया सर। उसके बाद अली साहब है,
سر جی واٹس یور اوپینین اباؤٹ AGL اینڈ FNEL؟ یار FNEL میں تو میں کو بہت زیادہ ریکمنڈیشنز نہیں کرتا. اگر میرے پاس کوئی ریکویسٹ آتی ہے تو اس وقت میں FNEL کی ٹیکنیکلز کرتا ہوں. اگر ابھی بات کروں تو میں FNEL کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ₹4.70 کے اوپر ہے تو FNEL ٹھیک ہے، بائی ہو سکتا ہے سوئنگ ٹریڈ کے لیے. اٹس ناٹ اے ویری گڈ اسٹاک فنڈامنٹلی، تو ہم اس کو ٹیکنیکلی دیکھتے ہیں اور شارٹ ٹرم جب اس میں کوئی ویو بنتی ہے تو انٹری لیتے ہیں. اچھا AGL کے حوالے سے بات کی ہے. AGL کی ابھی جو صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ تھوڑا سا یہ پریشر میں ہے اس وقت. اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ یہ ایک لیول ہے اس کا ₹6.15. ₹6.15 کے نیچے نہ ٹریڈ کرے. اس کے اوپر رہے تو آنے والے چند دنوں میں شاید کوئی موو بنا لے اور آپ کی موو کی کنفرمیشن ہوگی ₹6.55 توڑنے کے بعد. اس کے بعد ایک اور علی صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں، وہ تعریف کرتے ہیں. اس کے بعد فردوس نقوی صاحب کہتے ہیں نائس. اس کے بعد سعد ندیم صاحب وہ کہتے ہیں سرڈ 2 سال سے رکھا ہوا ہے، چلتا ہی نہیں ہے. اینی ریزن؟ سر فنڈامنٹلی تو مجھے نہیں پتہ، کہ میں اس کے فنڈامنٹلز پہ اتنی توجہ نہیں دی کیونکہ یہ عام طور پہ میری لسٹ میں نہیں ہوتا ہے. کبھی اگر کوئی پوچھ لیتا ہے تو اس پر بات کرتے ہیں. اب آپ دیکھیے یہ بڑا لو والیوم اسٹاک ہے اور فنڈامنٹلز آپ اس کے دیکھ لیں. ٹیکنیکلی میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ اس وقت جو اس کی صورتحال ہے وہ یہ ₹9.65 اور ₹8 اس کے بیچ میں اس کو جمع کرنا چاہیے. ₹9.65 اور ₹8. اگر اس کے بیچ میں جمع کر سکتے ہیں تو کر لیں. اگر فرض کیجئے آپ یہ 10,000 لے رہے ہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ 6,000 لینا چاہیے. اس لیے 6,000 لینا چاہیے کہ آپ کو یہ آپشن رکھنا چاہیے کہ اگر یہ ₹5.35 کی طرف گیا تو پھر بقایا 4,000 میں وہاں لوں گا. اگر ایسی اسٹریٹجیز بنائیں آپ جو ہم اپنے ممبرز کو سکھاتے ہیں تو میرے خیال میں آپ بہترین ریٹ پہ بائی کریں گے. اور ایسی صورت میں اگر کوئی فنڈامنٹلی تھوڑا بہت ویک اسٹاک بھی ہے اور اس کو ہولڈ کرنا پڑ گیا تو خدا نہ خواستہ آپ کا پورٹ فولیو جو ہے بڑے لاس میں نہیں کھڑا ہوگا. امید کرتا ہوں کہ جو آپ کے کمنٹس ہیں ان کے درست جواب دینے کی میں نے کوشش کی. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیاب کرے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.